बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक वीडियो मंजर आम पर आई है। ये वीडियो साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की है और उस वीडियो में वो एक निजी ऑफ द रिकॉर्ड बात कर रहे हैं, लेकिन अब ये वीडियो इस वक्त ना सिर्फ मंजर आम पर आ चुकी है बल्कि ये एक इंतहाई हौलनाक वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में जो बातें सामने आई हैं और उसके बाद पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी जल्दी पर तेल का काम किया है। और इस वीडियो के आने से पहले ही आज़म सवाती ने भी एक तकरीब से खिताब के अंदर कुछ ऐसी बातें की हैं और अब यूं लग रहा है कि डायरेक्ट नाम लेने का जो सिलसिला है वो बाज़ाब्ता तौर पर शुरू कर दिया गया है और आईएसआई और फौज की लीडरशिप उस हद तक चली गई है कि जो मुल्क का सबसे बड़ा लीडर है उसके साथ क्या करवाना चाहती है। इमरान खान के हवाले से ये एक वीडियो मंजर आम पर आई है और इस वीडियो के हवाले से एक बारीक वारदात भी डाली गई है। मैंने वो तफसीलात भी आपके सामने रखनी है और अभी तक की बहुत सी पॉलिटिकल अपडेट्स भी हैं। ज़ाहिर बात है, आपको पता है कि इमरान खान के लिए ऑप्शंस महदूद किए जा रहे हैं, हो नहीं रहे लेकिन महदूद किए जा रहे हैं। इमरान खान को बंद गली में धकेलने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है और अवाम भरी पड़ी है, जो तंग हैं, जो जलीलो खार होकर रह गई है। और अब तजर्बाकारों की तबाहकारियों ने अवाम का भुरकस निकाल कर रख दिया है। अवाम भी इनकलाब बजरिया वोट लाने के लिए बेताब बैठी है, लेकिन अगर आप अवाम को बजरिया इनकलाब बजरिया वोट नहीं लाने देंगे या फिर कोई एडवेंचर करेंगे तो फिर अवाम के पास और भी रास्ते हैं जो कि नहीं होने चाहिए, जिस तरफ अवाम को कभी भी नहीं जाना चाहिए। अब आप देख लें कि एक जानिब तो शेख रशीद जो हैं उन्हें राहदारी रिमांड पर मरी पुलिस के हवाले किया गया, लेकिन शेख रशीद ने एक दावा किया। शेख रशीद का कहना है कि रात उन्हें एक अहम शख्सियत से मिलने का कहा गया, जिस पर उन्होंने मुलाकात से इनकार कर दिया। अब ये अहम तरीन शख्सियत कौन थी, आप भी समझ रहे हैं, मैं भी समझ रहा हूँ और शेख रशीद तो सबसे ज़्यादा समझते हैं, क्योंकि उनका तकरीबन पूरा का पूरा कैरियर ही इन अहम शख्सियात के साथ गुफ्त शुनीद में गुजरा और वो बड़े फराख दिली से एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन इस मरहले पर जब इमरान खान बामुकाबला ताकतवर हुए हैं, तो क्योंकि इस मरतबा डायनेमिक्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ हैं, तो शेख रशीद ने भी बहुत नहायत मुख्तलिफ रवैया अपनाया और इमरान ताकतवर हलकों को छोड़कर इमरान खान का जो है वो साथ देने का फैसला किया और वो इमरान खान के साथ अब तक डटे खड़े हैं। अब इस्लामाबाद की अदालत में पेशी के मौके पर मीडिया से शेख रशीद की गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है, जिसमें शेख रशीद का कहना था कि पुलिस वाले मेरे भाई हैं, मैं 16 बार वजीर रहा हूं, ये मेरी सियासी हमदर्दियां बदलना चाहते हैं लेकिन मैं इस उम्र में हमदर्दियां नहीं बदलूंगा। इन्होंने कहा कि मैंने दोनों मोबाइल फ़ोन्स के पासवर्ड्स पुलिस को दे दिए हैं, मेरे पैसे, मोबाइल और घड़ियां पुलिस ने निकाल ली हैं। मरी पुलिस ने घंटों मुझसे तफ्तीश की है, तमाम काम आपारा पुलिस ने किया। मरी, लसबेला और कराची पुलिस मासूम है। साबिक वजीर ने कहा कि रात मुझे एक अहम शख्सियत से मिलने का ये कह रहे थे लेकिन मैंने इनकार कर दिया। अब यहाँ पर नाजरीन कराम दो तीन चीज़ें और भी हैं जिन्हें आपने समझ लेना है। और आज़म सवाती की मैं एक वीडियो इमरान खान की वीडियो आने से पहले आपके सामने चलवाऊंगा और अब जो डायरेक्ट नाम लेने का सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। शख्सियात का नाम तो लिया जा रहा है, इमरान खान की भी इस हवाले से बहुत अलार्मिंग वीडियो है और इस वीडियो के मुख्तलिफ पहलुओं से जायज़े लेने की भी ज़रूरत है और इसमें पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप कहाँ पर खड़ी है, जनरल आसिम मुनीर के लिए किस तरह ये एक चैलेंज होने जा रहा है। पहले आप ये आज़म सवाती की वीडियो मुलाहिज़ा करें ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि चीज़ें किस तरफ को जा रही हैं, उन्हें समझने में शायद आपको बहुत ज़्यादा आसानी हो। ज़रा ये आज़म सवाती की गुफ्तगू मुलाहिज़ा करें। जब ये मेरे सर के ऊपर ये ज़ालम मारते थे आईएसआई के ये बगैरत, चंद बगैरत, तो सीधे आसमान मेरी चीखें जाती थी। बाजवा जिम्मेदार है, उसके साथ चंद करप्ट जर्नल जिम्मेदार हैं जो इस माफिया को लेके आए, जिन्होंने 11,000 अरब मेरे मुल्क का, मेरे गरीबों का, इस पर फख्र महसूस करते हैं। आज मेरे बेटे जिनको मैंने काकूल से तालीम हासिल की, जिन्होंने मेरे इस मुल्क की तनख्वाह खा रहे हैं, मेरा टैक्स का पैसा और आपके टैक्स का पैसा, उससे उनको तनख्वाह मिलती है, इस पर फख्र महसूस करते हैं, ब्लैक मेलिंग करते हैं, हम भीख मांग रहे हैं। आसिम मुनीर साहब, इस पर ध्यान दो, कौन जिम्मेदार है?
باجوہ ذمہ دار ہے، اس کے ساتھ چند کرپٹ جرنیل ذمہ دار ہیں جو اس مافیا کو لے کے آئے، جنہوں نے 11,000 ارب میرے ملک کا، میرے غریبوں کا، اور آج غریب آٹے کی کتاروں میں کھڑا ہے۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے اعظم سواتی کی یہ گفتگو سنی، اس میں بھی یہ جنرل عاصم منیر سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ پلیز آپ انصاف کریں۔ اور میں ایک چیز واضح کر دوں کہ جس طرح میرے ہاتھ کی یہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں، اسی طریقے سے تمام تر لوگ جو آرمی کے اندر ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے اندر ہیں، جرنیل ہیں یا تمام فوجی افسران ہیں، وہ بھی ایک جیسے نہیں ہیں۔ دیکھیں، اعظم سواتی کے الفاظ تلخ ضرور ہیں اور ان کے الفاظ سے بہت سے لوگوں کو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ان کے ساتھ جو ہوا وہ غلط تھا اور وہ تمام تر چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ اچھا، اب عمران خان کے حوالے سے ایک اور اپڈیٹ بھی سن لیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کو نااہل کروانے کے لیے ان کی مبینہ بیٹی ٹیریان کے حوالے سے کیس چل رہا ہے، اس میں پیش رفت ہوئی ہے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں مبینہ بیٹی ٹیریان وائٹ کو ظاہر نہ کرنے پر نااہلی کیس میں عمران خان کے خلاف نئی دستاویزات جمع کرانے کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ یعنی اب کچھ نیا حاصل ہوا ہے، کچھ نیا ہاتھ لگا ہے اور یہ نئی تفصیلات جمع کروائی جائیں گی۔ نئی دستاویزات میں عمران خان کا 7 نشستوں سے ضمنی الیکشن میں کامیابی کا نوٹیفیکیشن بھی شامل ہے۔ عمران خان نے موقف اپنایا تھا کہ وہ اب اسمبلی کی سیٹ چھوڑ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ عمران خان کے خلاف ٹیریان وائٹ کیس سے متعلق پرانا فیصلہ بھی شامل ہے۔ عمران خان نے محض رکن اسمبلی نہ ہونے پر درخواست خارج کرنے کی استدعا کی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا لارجر بینچ کل عمران خان نااہلی کیس کی سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس عامر فاروق بینچ کی سربراہی کریں گے۔ بینچ میں جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس ارباب محمد طاہر بھی شامل ہیں۔ ناظرین اکرام، اب یہ بہت اہم ہونے جا رہا ہے۔ اب ذرا عمران خان کا جو قاتلانہ حملہ ہے اس پر بات کرتے ہیں۔ عمران خان نے یہ بات کہی تھی کہ آصف علی زرداری نے ایک دہشت گرد تنظیم کو پیسے دیے ہیں۔ پھر خان صاحب نے 2 دن پہلے کہا کہ وزیر آباد میں 2 لوگ ہیں جن کو قتل کروانے کے حوالے سے پیسے دیے گئے ہیں، اور اس کے اندر اب ٹی ٹی پی کا بیان سامنے آیا جو میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھا کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے عمران خان کو کیوں مارنا ہے، ہم تو عمران خان کو نہیں مارنے جا رہے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگ ہیں جو ہمارے نام سے یہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ یعنی اس وقت جو کچھ چل رہا ہے اور جس طرح سے ٹی ٹی پی نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہونے جا رہا ہے۔ اب عمران خان نے جو ایک سٹیٹمنٹ دیا، یہ ایک ویڈیو ہے، اسے آپ نے 2 مرتبہ سننا ہے اور دیکھنا ہے۔ پھر اس کو ہمارے منسٹر آف ڈیفنس خواجہ آصف نے بھی شیئر کیا ہے اور اس میں جلدی پر کام کیا ہے۔ پہلے یہ سنیں کہ خان صاحب کیا فرما رہے ہیں، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ ایشو یہ ہے اس ملک کی ISI یعنی فوج کی لیڈرشپ کس ایکسٹینٹ پہ چلی گئی ہے کہ وہ ایک ملک کا سب سے بڑا پولیٹیکل لیڈر ہے، سب سے بڑی پارٹی جو ملک کو کٹا رکھ سکتا ہے، اس کو مارنے کے لیے جا رہے ہیں۔ اس کا مطلب ایشو یہ ہے کہ اس ملک کی ISI یعنی فوج کی لیڈرشپ کس ایکسٹینٹ پہ چلی گئی ہے کہ وہ ایک ملک کا سب سے بڑا پولیٹیکل لیڈر ہے، سب سے بڑی پارٹی جو ملک کو کٹا رکھ سکتا ہے، اس کو مارنے کے لیے جا رہے ہیں۔ اس کا مطلب جی ناظرین اکرام، آپ نے عمران خان کی گفتگو سنی۔ اب یہ ویڈیو کب کی ہے؟ اس ویڈیو پر خواجہ آصف نے جو تاریخ لگائی ہے وہ تو 8/2/2023 ہے، لیکن ویڈیو کے اوپر یہ لکھنا کون سا مشکل ہے، 2024 بھی یہ لکھ سکتے تھے۔ لیکن جس لباس میں عمران خان یہاں پر موجود ہیں، یہ پتہ چلتا ہے کہ عمران خان کی یہ ویڈیو پرانی ویڈیو ہے، کیونکہ عمران خان جب زخمی ہوئے تھے تو بلو کلر کا یہ جو ڈریس ہے انہوں نے اس وقت پہنا تھا، اور اب کیونکہ عمران خان شلوار قمیض ملبوس کرتے ہیں اور ان کے زخم بھی کسی حد تک ٹھیک ہو گئے ہیں، تو یہ ویڈیو جو ہے یہ نئی نہیں ہے، یہ پرانی ویڈیو ہے۔ خواجہ آصف نے بھی اس ویڈیو کو شیئر کیا ہے۔ عمران خان کے متعلق آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے FIR کے حوالے سے کچھ نام لیے تھے، جس میں کچھ حاضر سروس لوگ بھی تھے جو کہ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی اور دیگر اداروں سے تعلق رکھتے ہیں، اور اس ویڈیو کے اندر جو مندرجات ہیں جو عمران خان نے گفتگو کی ہے وہ بڑی الارمنگ ہے۔ اگر یہ ویڈیو سچ ہے، عمران خان کے حوالے سے یہ ویڈیو سچ ہے، تو پھر اداروں کو اس پر غور کرنا چاہیے۔ لیکن عمران خان نے اگر یہ باتیں کہی ہیں
तो ये बातें उन्होंने ऐसे तो नहीं कही होंगी। अब इसके अंदर मिलिट्री लीडरशिप को फौरी नोटिस लेना चाहिए, जनरल आसिम मुनीर को भी गौर करना चाहिए कि क्या चल रहा है और इस सब के अंदर मामलात किस तरफ को जा रहे हैं, क्योंकि जाहिर बात है कि खुलकर अब सब कुछ होने जा रहा है। आजम सवातिक की वीडियो और ये वीडियो सुनने के बाद आप सबको आसानी से समझ आ सकती है कि अब आगे क्या होने वाला है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।